बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन। ऑनलाइन आसान अरबी कोर्स में तमाम शुरका को खुशामदीद। पहला सबक, पहला हिस्सा ज़माइर मुनफसिला। आप हज़रात को मालूम है कि हमारा रोज़ाना का दर्स वो 3 हिस्सों पर या 4 हिस्सों पर मुश्तमिल होगा। पहले हिस्से में हम कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, दूसरे हिस्से में कुरान मजीद से उसकी मिसालें आपको बताएंगे, और तीसरे हिस्से में अरबी के मुताल्लिक, बोल चाल के मुताल्लिक कुछ न कुछ जुमले और चीज़ें आपको जो हैं वो पढ़ाएंगे। पहला हिस्सा, पहले सबक का पहला हिस्सा वो है ज़माइर मुनफसिला। ज़माइर किसको कहते हैं? ज़मीर कहते हैं उर्दू में, जो हम कहते हैं ना कि मैं, हम, आप, वो, आप सब, वो सब, इन अल्फाज के लिए अरबी में जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं उनको ज़माइर कहते हैं। तो खुलासा ये हुआ कि ज़माइर उन अल्फाज को कहते हैं जो मुखातब के लिए या बोलने वाले मुतकल्लिम के लिए या गायब के नाम की जगह पर जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं उनको अरबी में ज़माइर कहते हैं। और मुनफसिला, मुनफसिला इन्फिसाल से है जुदा, यानी वो ज़माइर जो कि जुदा हो, अलग हो, किसी चीज़ के साथ मिले हुए न हो। आज के सबक के अंदर हम अरबी के वो ज़माइर पढ़ेंगे जो अलग आते हैं, किसी चीज़ के साथ मिले हुए नहीं होते, और वो मुतकल्लिम या मुखातब या गायब की जगह पर, नाम की जगह पर इस्तेमाल होते हैं। जैसे मैं कहता हूँ ज़ैद ने कहा या उसने कहा, आपने कहा, ठीक है। तो आप, मैं, हम और आप दोनों, हम सब, वो मुअन्नस, इन सब के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं अरबी में उनको ज़माइर कहते हैं। इधर लिखे कि अरबी में उसको ज़माइर कहते हैं, और मुनफसिला का मतलब जो अलग हो और मिले हुए न हो। अच्छा, तो खुलासा ये कि पहली बात ये मालूम हुई कि ज़माइर 2 किस्म पर है। एक को कहते हैं मुनफसिला, एक को कहते हैं मुत्तसिला। आज के सबक में हम वो ज़माइर पढ़ेंगे जो अलग आते हैं, किसी लफ्ज़ के साथ मिले हुए नहीं होते। ज़माइर मुनफसिला की तादाद, ज़माइर मुनफसिला अरबी के अंदर जो हैं वो 16 है, जिनमें से 8 मुज़क्कर के लिए हैं और 8 मुअन्नस के लिए हैं। आज इन 16 ज़माइर में से हम सिर्फ 8 पढ़ेंगे जो कि मुज़क्कर के लिए हैं। ये बात याद रखें कि मुज़क्कर के लिए हम जो इशारे करेंगे, मुज़क्कर के ज़माइर या मुज़क्कर के मुताल्लिक जितना भी ग्रामर हम पढ़ेंगे तो उसके लिए हम दायां हाथ इस्तेमाल करेंगे। मुअन्नस के लिए हम बाएं हाथ का इस्तेमाल करेंगे। मुज़क्कर के लिए जो कि हम दायां हाथ इस्तेमाल करेंगे तो इसमें गायब, गायब वो होता है जो सामने ना हो, ठीक है। तो उसके लिए दाएं या दूर की तरफ इशारा करेंगे, जो हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि ये वाला इशारा गायब के लिए है। अगर मुखातब सामने वाला हो तो उसके लिए सामने की तरफ इशारा करेंगे, और बात करने वाला मुतकल्लिम तो अपने तरफ उसके लिए इशारा करेंगे। तो मुज़क्कर के लिए दायां हाथ, दाएं हाथ में फिर एक इशारा जो है गायब का है, एक इशारा सामने की तरफ है, एक इशारा अपने तरफ है। फिर अगर वो जिसके मुताल्लिक आप बात कर रहे हैं, अगर वो एक है तो उसके लिए अलग इशारा है, अगर वो 2 हैं तो उसके लिए अलग इशारा है, और अगर वो 2 से ज्यादा है, 3, 4, 5 जमा है तो उसके लिए जमे का इशारा है, जो वीडियो के अंदर आप देख सकेंगे। तो ज़माइर मुनफसिला की तादाद 16 है। 16 में से 8 मुज़क्कर के लिए हैं और 8 मुअन्नस के लिए है। मुज़क्कर के लिए जो 8 हैं वो ये है: हुआ, हुमा, हुम, अंत, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। हुआ, हुमा, हुम, ये 3 हो गए। अंत, अंतुमा, अंतुम, ये 3 हो गए, और अना, नहनु, ये 2 हो गए। 3 जमा 3 6 और जमा 2 8 हो गए। ये 8 ज़माइर है। अच्छा, हुआ, हुमा, हुम, इनके लिए ये जितने भी 8 हैं तो इसके लिए कौन सा हाथ इस्तेमाल करेंगे? दायां हाथ। बाएं हाथ को बिल्कुल नहीं हिलाएंगे।
پھر جو پہلے تین ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہوا یہ ایک کے لیے ہے، غائب کے لیے ہے اور جب وہ ایک ہو، ہما غائب کے لیے ہے جب وہ دو ہو، ہم غائب کے لیے ہے جب وہ زیادہ ہو، انت یہ مخاطب کے لیے ہیں جبکہ وہ ایک ہو، انتما یہ مخاطب کے لیے ہیں جبکہ وہ دو ہو، انتم یہ مخاطب کے لیے ہیں جبکہ وہ زیادہ ہو، انا یہ متکلم کے لیے ہے ایک بات کرنے والا، نحنو یہ جمع کے لیے ہے متکلم کے لیے، دو ہو یا دو سے زیادہ ہو اس کے لیے ہم نحنو کا لفظ استعمال کریں گے۔ تو اشاروں سے آپ یہ دیکھ سکیں گے کہ ہوا کا کیسا اشارہ ہے، ہما کا اشارہ کیسے کریں گے، ہم کا، پھر سامنے کی طرف ہاتھ بڑھا کر کے انت کہیں گے ایک انگلی سے، انتما دو انگلیوں سے، انتم سب انگلیوں سے، انا اپنے طرف اشارہ کر کے انا کا اشارہ کریں گے، اور نحنو سب انگلیاں اپنے طرف کر کے اشارہ کریں گے۔ ہوا کا معنی ہے، یہ یہاں پر نیچے جو ہے لکھا ہوا ہے کہ عربی کے اندر ہم نے جو ضمائر پڑھ لیے وہ یہ ہے ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحنو۔ ترجمہ اس کا یہ ہے ہوا کا وہ ایک مرد، وہ دیکھو یہ آپ کو ترجمہ سے سمجھ آ رہے ہیں کہ غائب کی بات ہو رہی ہے، سامنے وہ بندہ نہیں ہے، وہ ایک مرد، ہما وہ دو مرد، ہم وہ سب مرد، انت آپ ایک مرد، سامنے اس کے طرف اشارہ کر کے کہیں گے آپ ایک مرد، انتما آپ دو مرد، انتم آپ سب مرد، انا میں ایک مرد، اپنے طرف ایک انگلی سے اشارہ کر کے کہیں گے میں ایک مرد، نحنو ہم سب مرد، ہم سب مرد، دو یا دو سے زیادہ مرد۔ ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحنو یہ 8 ضمائر آپ نے یاد کرنے ہیں، اور ان 8 ضمائر کا ترجمہ بھی وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، آپ ایک مرد، آپ دو مرد، آپ سب مرد، میں ایک مرد، ہم سب مرد، اس کا ترجمہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے۔ جملوں میں استعمال، یہ جو ضمائر منفصلہ ہیں 8، ان کو یہاں پہ جملوں کے اندر استعمال کیا ہے اور اس کا ترجمہ بھی موجود ہے۔ مثال آپ کہتے ہیں ہوا من پاکستان، وہ ایک مرد پاکستان سے ہے، ہما من پاکستان وہ دونوں مرد پاکستان سے ہے، ہم من پاکستان وہ سب مرد پاکستان سے ہے، انت من پاکستان آپ ایک مرد پاکستان سے ہے، انتما من پاکستان آپ دو مرد پاکستان سے ہے، انتم من پاکستان آپ سب مرد پاکستان سے ہے، انا من پاکستان میں ایک مرد پاکستان سے ہوں، نحن من پاکستان ہم سب مرد پاکستان سے ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ آج کے سبق میں ہم نے ضمائر منفصلہ کے بارے میں پڑھا کہ ضمائر سے مراد وہ الفاظ ہیں جو متکلم، مخاطب اور غائب کی جگہ پر استعمال ہوتے ہیں۔ اس کے لیے 16 الفاظ ہیں، 16 ضمائر ہیں، اور 8 مذکر کے لیے ہیں جو دائیں ہاتھ سے ہم اس کو استعمال کریں گے، اور 8 مؤنث کے لیے ہے جو اگلے لیسن میں ہم پڑھیں گے۔ یہ جو 8 مذکر کے لیے ہیں ان میں سے 3 غائب کے لیے، 3 مخاطب کے لیے، 2 متکلم کے لیے۔ غائب میں مفرد تثنیہ جمع، مخاطب میں بھی مفرد تثنیہ جمع، اور متکلم میں مفرد اور جمع، تثنیہ نہیں ہوتا۔ یہ ضمائر منفصلہ ہو گئے، اس کا ترجمہ بھی ساتھ آ گیا، جملوں میں استعمال بھی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ عربی میں ضمائر یاد کرنے ہیں، ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، انا، نحنو، ایسے یاد کرنے، لیکن اشاروں کے ساتھ۔ اشاروں کے ساتھ آپ پڑھتی رہیے، اشارے دیکھ کر کے اور یاد کرے، پھر اس کا ترجمہ بھی یاد کرے اور دہرائے کہ وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، اشارے کے ساتھ آپ ایک مرد، آپ دو مرد، آپ سب مرد، میں ایک مرد، ہم سب مرد، اور پھر دونوں کو دہرانا ہے، یعنی ہوا وہ ایک مرد، ہما وہ دو مرد، ہم وہ سب مرد، انت آپ ایک مرد، ایسے دہرا کر کے ترجمہ اور جملوں میں استعمال بھی آپ دہرانا ہے، اور پھر وائس میسج میں مجھے سنانا ہے کہ ضمائر منفصلہ اتنے ہیں، یہ ہیں، یہ اس کا ترجمہ ہے، یہ جملوں میں اس کا استعمال ہے۔